बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाखिर रीजन में हालिया वाक़यात के बाद तेज़ी से सफ़बंदियाँ शुरू हो चुकी हैं। गुज़िश्ता दिनों सऊदी वज़ीर ख़ारजा हंगामी दौरे पर इंडिया पहुँचे थे, जहाँ भारत को पैगाम दिया गया कि अगर उसने मसला कश्मीर हल न किया तो भारत के लिए नई मुश्किल खड़ी हो सकती है। इसके साथ ही भारतीय फ़ौज का हेलीकॉप्टर जम्मू कश्मीर में क्रैश होने के बाद भारतीय मेजर समेत 2 एहलकार हलाक हो गए हैं, जबकि अफगान तालिबान की हुकूमत ने पूरे अफगानिस्तान में इंडियन प्रीमियर लीग दिखाने पर पाबंदी आयद कर दी है और साथ ही तालिबान ने अक़वाम मुत्तहिदा में खिताब करने के लिए अपना नुमाइंदा भेजने का ऐलान कर दिया है। दूसरी जानिब मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि हम तालिबान से मुकम्मल राब्ते में हैं, दहशतगर्दों के खिलाफ घेरा तंग करने की तैयारी हो रही है। जिसके बाद खबर आती है कि TTP के खिलाफ ऑपरेशन जारी है और अहम कमांडर भी मारा गया है। इसके साथ ही जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि पाकिस्तान एक महफूज मुल्क है, अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों की साजिश कभी कामयाब नहीं होगी। इसी अस्ना में शुमाली कोरिया ने बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल समंदर में दागे हैं, वो भी उस वक्त कि जब अमेरिका ने चीन के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर सबमरीन देने का मुआहदा किया है। इसी तरह भारत ने खदशा जाहिर किया है कि चाइना इसके जवाब में पाकिस्तान को न्यूक्लियर आबदोज़े हवाले कर सकता है, जबकि भारत का चेयरमैन डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत का कहना है कि मामलात तहजीबों के तसादुम की जानिब बढ़ते जा रहे हैं। सूरत हाल आखिर किस जानिब जा रही है? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, इस वक्त खित्ते में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही है। एक जानिब सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान इंडिया के दौरे पर थे, तो दूसरी जानिब कतर के अमीर ने अक़वाम मुत्तहिदा में खिताब करते हुए कहा है कि वक्त आ गया है कि तालिबान को मौका दिया जाए और तालिबान से बातचीत की जाए। जबकि इसी दौरान ही तालिबान ने सुहेल शाहीन को अक़वाम मुत्तहिदा का सफ़ीर भी नामज़द कर दिया है और अक़वाम मुत्तहिदा को दरख्वास्त दी गई है कि तालिबान को अक़वाम मुत्तहिदा में दुनिया के सामने तकरीर का मौका फ़राहम किया जाए। यानी ये तमाम डेवलपमेंट इस बात का इशारा दे रही हैं कि तालिबान को तस्लीम करने की राह हमवार हो रही है। वाज़ेह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने पंजशीर की फ़तह के बाद गल्फ़ कंट्रीज़ के अहम ममालिक सऊदी अरब, UAE और कतर के सरबराहान को फ़ोन किया था और बर वक़्त लॉबिंग करते हुए इन्हें समझाया कि अमेरिका तो इस खित्ते से भाग गया है, कल को उसे मिडल ईस्ट से भी भाग जाना है। बेहतर है कि आप लोग अफ़गान तालिबान को सपोर्ट करें, वरना दाइश और अलकायदा मिडल ईस्ट के लिए ख़तरा बन सकती है और फिर अमेरिका इन्हें बचाने नहीं आएगा। अगर दाइश के आगे बंद बांधना है तो तालिबान को सपोर्ट करना होगा। ये वो मौका था कि जब भारत की जानिब से बदतरीन प्रोपेगेंडा ज़ोर शोर से जारी था और ईरान की जानिब से भी पंजशीर की फ़तह के बाद गैर जिम्मेदाराना बयानात दिए गए, लेकिन गल्फ़ कंट्रीज़ को इमरान खान की ये बात समझ आ गई कि अगर हमने अफ़गानिस्तान को तनहा छोड़ा तो फिर दाइश भी रीजन में सर उठा सकती है। इसके बाद DGISI ने सेंट्रल एशिया, रूस और ईरान के इंटेलिजेंस चीफ को इस्लामाबाद तलब किया, इनके साथ मीटिंग की और सबको एतमाद में लिया। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान फ़ौरन ताजिकिस्तान का दौरा करते हैं और ताजिक सदर को समझाते हैं कि अगर सेंट्रल एशिया में अमन लाना है तो अफ़गानिस्तान में मुदाखलत बंद करना होगी। चुनांचे ताजिक सदर ने यकीन दिलाया कि हमारी सरजमीन अफ़गानिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी और इस तरह भारत की जानिब से फूट डलवाने की कोशिशों को बड़ा दचका लगा और भारतीय प्रोपेगेंडे की ये दीवार मसमार होती चली गई। इसके बाद सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान खुसूसी पैगाम लेकर दिल्ली रवाना हो जाते हैं, जहाँ नरेंद्र मोदी को ये मैसेज दिया गया कि मसला कश्मीर के हल के लिए संजीदा कोशिशें की जाएँ और तालिबान मुखालिफ जो प्रोपेगेंडा भारत से हो रहा है उसे बंद किया जाए, वरना कश्मीर में भारत के लिए सूरत हाल ख़राब हो सकती है। क्योंकि अफ़गान तालिबान ने हाल ही में दावा किया है कि काबुल एयरपोर्ट पर हमला बज़ाहिर दाइश का था, लेकिन इसके ताने बाने भारत से जुड़ते जा रहे हैं, जिससे मामला तलख़ी की जानिब जा सकते हैं और तालिबान भारत को सबक सिखाने के लिए कोई नया फ्रंट भी खोल सकते हैं। इसी अस्ना में यह भी खबर आती है कि तालिबान की जानिब से इंडियन प्रीमियर लीग दिखाने पर पाबंदी लगा दी गई है। इमारत इस्लामिया की जानिब से तमाम अफ़गान TV चैनल्स को मुरासला जारी किया गया है कि वो आज से IPL दिखाना बंद करें, क्योंकि इसमें इंडियन औरतों के डांस और फहश हरकत दिखाई जा रही हैं। इसी अस्ना में अफ़गान क्रिकेट बोर्ड के चीफ को भी हटा दिया गया है, जिसकी भारत से कुर्बत रही है। ये फैसला ऐसे वक्त सामने आया जब पाकिस्तान के क्रिकेट को नुकसान पहुँचाने की बैनुल अक़वामी लेवल पर कोशिश की जा रही है, जिसमें मुबैना तौर पर भारत और वेस्टर्न ब्लॉक का हाथ है और कहा जा रहा है कि ये एब्सोल्युटली नॉट कहने की सज़ा पाकिस्तान को देने की कोशिश हो रही है। इस दौरान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों की साजिश कामयाब नहीं हो पाएगी। जबकि ग्रीक एम्बेसडर की आर्मी चीफ से अहम मुलाकात हुई है, वो भी उस वक्त जब पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान ने ज्वाइंट एक्सरसाइज शुरू कर दी है। ग्रीस का ख्याल है कि ये मशक़ें शायद एक नई सफ़बंदी की जानिब इशारा है और दूसरी जानिब ग्रीस में सऊदिया और UAE की फोर्सेज मुश्तरका मशक़ें करने पहुँच चुकी हैं और कोशिश की जा रही है कि ऑटोमन एम्पायर के खिलाफ नया अलायंस तश्कील दिया जाए।
جس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ گریس کے فورن منسٹر نکوس ڈینڈیاس نے بازنطینی اور عیسائیوں کے دور کے میوزیم کا افتتاح کیا اور اس وقت یہ بیان دیا کہ ہایا صوفیہ جو کہ ترکی میں واقع ہے اسے ہمارے حوالے کیا جائے۔ یہ بازنطینیوں کے دور کی اہم علامت ہے۔ ترکی اوٹومن امپائر کی بحالی کا خواب دیکھنا چھوڑ دے اور ہایا صوفیہ کی شناخت مت چھینے، یعنی ایک بار پھر اوٹومن امپائر کو لے کر نئی کشیدگی خطے میں پیدا ہونے جا رہی ہے۔ اس موقع پر ترکی کے ساتھ پاکستان کی مشترکہ فوجی مشقیں کرنا اہم ہے، اور برطانیہ کا حریف ملک ارجنٹینا کا حال ہی میں پاکستان سے JF-17 طیاروں کی خریداری کا معاہدہ، یہ معاملہ بھی خطے میں کافی اہم سمجھا جا رہا ہے، خاص طور پر اس وقت جب چین اور پاکستان کے خلاف 5I+ کا اتحاد ہو رہا ہے اور نئی صف بندیوں کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور حال ہی میں بھارت کا چیئرمین ڈیفنس اسٹاف جنرل بپن راوت نے بیان دیا ہے کہ چائنا اور مسلمان مل کر مغرب کے خلاف صف بندیاں کر رہے ہیں، جس سے تہذیبوں کا تصادم ہونے جا رہا ہے۔ اس بیان پر بھارت میں کافی ہنگامہ مچ رہا ہے، لیکن جنرل بپن راوت کے اس بیان کو ذاتی بیان دے کر بھارتی فوج پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ تہذیبوں کے اس تصادم کا آغاز بھارت نے اپنے ہاں مسلمانوں کے خلاف کارروائی سے کر دیا ہے، جس کی تازہ ترین مثال آسام میں مسلمانوں کے ساتھ پیش آنے والا اندوہناک واقعہ ہے۔ حال ہی میں یہ خبر آئی ہے کہ بھارتی ریاست آسام میں مسلمانوں کے خلاف ایک گرینڈ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ بلڈوزروں سے ان کے گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے، مساجد تک کو نہیں بخشا جا رہا، اور ایک اندازے کے مطابق 5000 آسامی مسلمان کھلے آسمان تلے خاندان کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ ان کے پاس نہ تو کوئی چھت ہے، نہ ان کا کوئی پرسان حال ہے، اور انہیں غیر قانونی آباد کار اور گھس بیٹیاں قرار دے کر بھارتی حکومت کی جانب سے انہیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے۔ اسی استا میں بہار سے بھی اطلاع آ رہی ہے کہ وہاں پر بھی مسلمانوں کو غیر قانونی آباد کار ڈکلیئر کر کے ان کے خلاف کارروائی کا منصوبہ تیار کیا جا رہا ہے۔ واضح ہے کہ آسام کا چیف منسٹر، جو انتہائی سخت مسلم مخالف اور RSS کا ٹاؤٹ سمجھا جاتا ہے، اس نے کئی سال سے مسلمانوں کے خلاف آسام میں مہم چلا رکھی ہے، جس میں RSS اس کا بھرپور ساتھ دے رہی ہے۔ RSS کا مشن یہ ہے کہ کسی طرح آسام اور دیگر ریاستوں سے مسلمانوں کو نکالا جائے، اور جہاں جہاں ان کی اکثریت ہے ان کو اقلیت میں بدلا جائے۔ ان کا خیال ہے کہ یہ لوگ اکٹھے ہو کر ہندوتوا کے خلاف بغاوت کر سکتے ہیں اور ایک اور پاکستان کا مطالبہ کر سکتے ہیں۔ اس بات کا اظہار RSS کا چیف موہن بھگوت کئی بار کر چکا ہے، لیکن اب بھارتی مسلمانوں کے خلاف اس منصوبے کو عملی شکل دی جا رہی ہے۔ آسام میں سینکڑوں مدارس کو تالا لگا دیا گیا ہے، اسلامی نصاب پر پابندی عائد کر دی گئی ہے، اور گائے کے ذبیحے سے لے کر اذان تک پر بھی پابندی لگائی جا رہی ہے، اور مدارس کو کی جانے والی حکومت کی فنڈنگ پہلے ہی بند کر دی گئی ہے۔ حال ہی میں آسام کا چیف منسٹر ہیمنتا سرما نے یہاں تک بیان دیا کہ آسام ایک اور کشمیر بننے جا رہا ہے، یعنی جس طرح کشمیر کو عقوبت خانہ بنایا گیا، ویسے ہی آسام میں کرفیو لگا کر مسلمانوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے، جبکہ اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے 2019 میں BJP کی حکومت نے NRC اور CA کا کالا قانون بھی منظور کیا تھا، تاکہ بھارتی مسلمانوں کی شہریت کو مشکوک قرار دے دے کر انہیں سیکنڈ کلاس سٹیزن میں کنورٹ کیا جائے اور بنیادی حقوق ان سے سلب کیے جائیں، اور بڑے پیمانے پر بھارت بھر میں ان دنوں ڈیٹینشن سینٹر بھی بنائے جا رہے ہیں تاکہ مشکوک ٹھہرائے جانے والے بھارتی مسلمانوں کو عقوبت خانوں میں رکھا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ علماء کرام کی پکڑ دھکڑ کا بھی سلسلہ بھارت میں شروع ہو چکا ہے۔ UP سے مشہور عالم دین مولانا کلیم صدیقی کو گرفتار کیا گیا ہے، جو حال ہی میں NRC اور CA کے خلاف مودی پر شدید تنقید کرتے رہے ہیں، اور ان پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ یہ عرب ممالک سے فنڈ لے کر بھارتی ہندوؤں کو مسلمان بنانے کے مشن پر کاربند ہیں۔ اسی طرح وہ بھارتی علماء جو نریندر مودی اور RSS کے خلاف زبان کھولتے ہیں، انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت میں اقلیتوں، خاص طور پر مسلمانوں کے لیے فیصلہ کن وقت آتا جا رہا ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے جس پر ریجن میں تہذیبوں کا تصادم بھی شروع ہو سکتا ہے، اور جنرل بپن راوت کی جانب سے تہذیبوں کا تصادم والا بیان کا مطلب یہی ہے کہ مسلمانوں کے خلاف بھارت میں صف بندیاں شروع ہو رہی ہیں، اور RSS کا جو پلان تھا کہ کسی طرح بھارت کو مسلمانوں سے خالی کیا جائے، اسے عملی جامہ پہنانے کی کسی طرح کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب آسٹریلیا کو سب میرین دینے کے معاہدے کے ساتھ ہی چین نے نارتھ کوریا کو پش کرنا شروع کر دیا ہے۔ شمالی کوریا نے بیلسٹک اور کروز میزائل کا حال ہی میں تجربہ کر ڈالا ہے، جس پر امریکہ کے اتحادی ممالک میں پریشانی دوڑ گئی ہے۔ شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ جب تک آسٹریلیا سے کیا گیا نیوکلیئر سب میرین کا معاہدہ واپس نہیں لیا جاتا، ہم اسی طرح سمندر میں میزائل داغتے رہیں گے۔ اسی اسنا میں بھارت نے خدشہ ظاہر کیا کہ اگر بھارت چین کے خلاف امریکہ کا ساتھ دیتا ہے تو چائنا پاکستان کو نیوکلیئر سب میرین دے سکتا ہے۔ اسی لیے آنے والے دنوں میں ریجن میں صورتحال اہم مرحلے میں داخل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔